नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। इसमें बात हो रही थी जन्नतियों की कि जन्नत में क्या क्या होगा, और जो रसूलों को झुटलाते हैं आगे ये बात होगी कि उनके साथ क्या होगा। और जन्नती जो होंगे जन्नतों की नेमतों में मशगूल होंगे। जैसे जन्नतों में मैंने बताया था कि अलग अलग स्टेजेस होंगे, अलग अलग बिजी करने वाली चीजें होंगी, एक के बाद एक एक्टिविटी, एक के बाद एक एक्टिविटी जो है उनके लिए होगी, और वो वहां पर बोर नहीं हो पाएंगे। और जो जन्नती हैं यानी जन्नतियों को जन्नत में इस तरह मशगूल कर दिया जाएगा कि उनको जल्द नेमतों की तरफ लाया जाएगा। यानी जहन्नमियों को जहन्नम की तरफ भेजने से पहले ही जन्नतियों को जन्नत की तरफ ले जाया जाएगा, पहले जन्नतियों को ले जाया जाएगा। इसलिए जब जहन्नमी जहन्नम में फेंके जाएंगे तो जन्नती इस मंजर को नहीं देखेंगे। यानी कुफ्र करने वाले, शिर्क करने वाले, उनका हिसाब किताब नहीं। उनके लिए इतना ही जुर्म काफी है कि उन्होंने अल्लाह ताला का इनकार किया या शिर्क किया। तो जब उनको जहन्नम में फेंक दिया जाएगा तो इस मंजर को नहीं दिखाया जाएगा, जन्नतियों को एक बड़ी तादाद जो है उसमें फेंकी जाएगी। और फिर जैसे कि आता है ना कि व उज़लिफ़तिल जन्नतु लिल मुत्तक़ीन गैरल बईद, के जन्नत मुत्तकियों के करीब कर दी जाएगी और वो कुछ दूर ना होगी। यानी उन्हें जो है फौरन, यानी उनके करीब ला दी जाएगी जन्नत, और वो फौरन जन्नत में चले जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह अज़्ज़ वजल क़यामत वाले दिन जन्नत को बुलाएगा और वो जीनत और सजावट, नुमाइश और आराइश के साथ आएगी। फिर अल्लाह ताला ऐलान करेगा, मेरे वो बंदे कहाँ हैं जिन्होंने मेरे रास्ते में क़िताल किया और उनसे क़िताल किया गया, उन्हें मेरे रास्ते में तकलीफ दी गई और उन्होंने मेरे रास्ते में जद्दोजहद की। क्या कहा जाएगा, तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ। वो बगैर हिसाब किताब में बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। इसी तरह एक दूसरी हदीस से पता चलता है कि 70,000 लोग, और उनमें से हर एक के साथ 70,000 बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला भी हमें बगैर हिसाब जन्नत में दाखिल करे, आमीन। और फिर वहां पर जो है वो बादशाहों की तरह बैठे हुए होंगे, ऊंची ऊंची मसनदों पर, क्योंकि इंसान को ऊंची ऊंची जगह पसंद आती है ना। और हिल स्टेशन आप देखें, हिल स्टेशन ऊंची जगह होती है, वहाँ वहाँ जाना इंसान को पसंद है, वहाँ का एनवायरनमेंट अच्छा लगता है। ऊंची ऊंची जगह रहना लोगों को पसंद है, तो वहां पर भी ऊंची जगहों पर बिठाया जाएगा। तख्त मजलिस लगी हुई होगी, तकिए होंगे, शानदार जगह होगी, तख्त होगी, बादशाहों की तरह उनको वहां पर रखा जाएगा। और फिर अल्लाह ताला की तरफ से उनको सलाम किया जाएगा। उसके बाद आयत नंबर 59, वम ताजू, और अलग हो जाओ। मीम या जा इसके रूट लेटर्स हैं। इम्ताजा फेल माजी, यम ताजू फेल मुजारे, इम्तज फेल अम्र। तो वम ताजू यानी ये जो है फेल अम्र है कि अलग हो जाओ। अल यौमा आज के दिन, अय्युहल मुजरिमू ए मुजरिमू, यानी जब जन्नत से हिसाब किताब हो जाएगा, जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, तो अब अल्लाह ताला मुजरिमों की तरफ इशारा करके, यानी उनकी तरफ देखकर उनको एक तरह से यहाँ पर डांट है, उनको डांट के अल्फाज में उनको क्या कहेंगे कि जिन्होंने नबी के खिलाफ बातें की, जिन्होंने रसूलों के खिलाफ बातें की, रसूलों के खिलाफ जंग की, मुसलमानों के खिलाफ प्रोपेगेंडा किए, जंग की, वसवसे फैलाए, आज तुम अलग हो जाओ। यानी एक तरह से ये गुस्से का अंदाज है अल्लाह ताला का कि अलग हो जाओ आज ए मुजरिमों। अलम क्या नहीं, आहद मैंने ताकीद की थी। आहद यानी आहद जो है वादे के लिए भी आता है, और अहीदा या हदू से बना है ये, और ताकीद के लिए भी आता है, यानी बताना, ताकीद करना। मैं क्या नहीं मैंने ताकीद की थी, यानी क्या नहीं मैंने तुम्हें बताया था, इलैकुम तुम्हारी तरफ, या बनी आदम ए बनी आदम, अन के ला ताबुदू नहीं तुम इबादत करना। अबदा याबुदू से बना है ये, ला ताबुदू पहले नहीं है ये, मत इबादत करना, नहीं इबादत करना, अशैतान शैतान की,
इन्नहु बेशक वो लकुम तुम्हारा अदुव्वुन दुश्मन है, मुबीन खुल्लम खुल्ला जाहिर क्लियर। यानी अब यहाँ पर भी अल्लाह ताला का गुस्से वाला अंदाज है इन आयतों में कि पहले अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अलग हो जाओ, मुजरिमो तुम अलग हो जाओ। क्या मैंने तुम्हें कहा नहीं था ए आदम की औलाद, ए आदम की औलाद, मैंने तुम्हें कहा नहीं था शैतान से बचना, मैंने कहा नहीं था उसकी इबादत मत करना, वो तुम्हारा दुश्मन है, बिल्कुल खुल्लम खुल्लम खुल्ला दुश्मन है तुम्हारा। क्या तुम्हें इतनी भी समझ नहीं? मैंने तुम्हें ताकीद कर दी थी। अब तुमने शैतान की इबादत की। तो यहाँ क्या पता चला, जब इंसान जो है शैतान के वसवसे सुनकर शैतान की बातों में आ जाता है, तो इसका मतलब क्या कि वो शैतान की इबादत कर रहा है, वो शैतान के पीछे चल रहा है, वो शैतान की इबादत कर रहा है। शैतान ने नाफरमानी करने के लिए कहा, इंसान ने नाफरमानी कर ली। शैतान ने कुफ्र करने के लिए कहा, इंसान ने कुफ्र कर लिया। शैतान ने शिर्क करने के लिए कहा, इंसान ने शिर्क कर लिया। और बेसिकली वो किसकी इबादत कर रहा है? वो शैतान की इबादत कर रहा है। तो अल्लाह ताला ने कहा था, मैंने कहा था ना मत करो उसकी इबादत, वो तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है, खुला दुश्मन है, तुमसे बचने के लिए कहा था। तो आज तुम्हारी यही सजा है कि तुम आज अलग हो जाओ, मुत्तकियों से अलग हो जाओ। वअन, और ये के उअबुदूनी अबदा याबुदू उअबुद, उअबुदूनी इबादत करो मेरी। या आ गया यहाँ पर, और ये जो नून है नून विकाया है, ये नून जो है या में या क्योंकि दाल है इससे पहले, वाव है इसके बाद, और वाव को या से नहीं जोड़ा जा सकता, मिलाया नहीं जा सकता, तो इसलिए नून विकाया लाया गया। उअबुदूनी इबादत करो मेरी, हादा सिरातुम मुस्तकीम, ये है हाजा, ये है सिरात रास्ता, मुस्तकीम सीधा रास्ता। यानी कि मैंने तुमसे कहा था कि तुम सिर्फ और सिर्फ मेरी इबादत करो, ये सीधा रास्ता है, लेकिन तुम शैतान के पीछे चले गए, खुला दुश्मन है। तुम दुनिया में जो है हमें झुटलाते थे, हमने पैगंबरों के जरिए तुम्हें बताया शैतान दुश्मन है, साफ साफ बता दिया था कि वानिअबुदूनी हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम, कि मेरी मेरी इबादत करो, यही सीधा रास्ता है। लेकिन तुमने सीधे रास्ते को छोड़कर क्या किया? शैतान का हुक्म माना। वलाकद, और दर हकीकत, अदल्ला गुमराह किया था। दाद लाम लाम इसके रूट लेटर्स हैं, अदल्ला युदिल्लू से, और दर हकीकत गुमराह किया था, मिनकुम तुम में से, जिबिल्लन मखलूक को, जिबिल्लन मखलूक को, कसीरन बहुत सी मखलूक को, अफअलम तो क्या नहीं, तकूनु थे तुम, ताकिलून अकल से काम लेते, अकला या अकिलू से ताकिलून क्या तुम अकल से काम नहीं लेते? यानी शैतान ने जिबिल्लन किसको कहते हैं? मखलूक को कहते हैं। और अल्लाह अल्लाह ताला ने जो मखलूक बनाई, शैतान बनाया, जो दोबारा से मखलूक बनाई, नए सिरे से भी मखलूक बनाई, उसके लिए भी जिबिल्लन आता है, बहुत सी तादाद को। यानी शैतान ने कामयाबी से तुमसे कई बड़ी बड़ी तादाद को, पूरी पूरी नस्लों को गुमराह कर दिया। ऐसा क्यों नहीं हुआ कि एक मर्तबा भी तुमने सोचा होता, एक बार भी तुमने सोचा होता, एक दफा भी तुमने अकल लगाई होती? बार बार कुरान में आता है ताकिलून, अफला ताकिलून, अफला ताकिलून, बार बार आता है ना ये वर्ड, कितनी बार हम पढ़ चुके हैं कि उसने तुम्हें गुमराह कर दिया, तुम्हारी बहुत सी मखलूक को गुमराह यानी बहुत मेजोरिटी को तुम्हारी वो जहन्नम की तरफ ले गया। क्या एक बार भी नहीं सोचा? एक बार अकल भी नहीं लगाई? दिमाग में भी नहीं आया एक बार कि सोचते, थोड़ी-सी अकल लगाते? तो इंसान कैसे बचेगा? बेसिकली जहन्नम से इंसान कैसे बचेगा? सोचने से बचेगा। जब इंसान सोचेगा, गौर और फ़िक्र करेगा, तो उससे इंसान बचेगा। बहुत दफ़ा कुरान में ये लफ्ज़ आता है कि सोचो, सोचो, सोचो। सोचते क्यों नहीं हो? एक जगह जहन्नम से बचने के लिए जो है 2 बातें आई थी कुरान के अंदर, कि सुनना और सोचना। यानी कुरान के लिए आता है कि सुनो, गौर से सुनो और फिर सोचो। यानी हमें क्या करना है? कुरान को पहले सुनना है, गौर से सुनना है, और फिर उसके बाद क्या करना है? सोचना है। बार बार कुरान ने ये कहा कि सोचो, सोचो। तुम सोचते क्यों नहीं हो? अकल क्यों नहीं लगाते? तो कुरान जो है, यानी जो हमें कुरान दिया गया, तो वो क्यों दिया गया? यानी जब हम कोई दीन की बात पढ़ते हैं या हम इसके अंदर कुछ भी बात पढ़ें,
تو اگر ہمیں پہاڑوں کے بارے میں کہا گیا یا ہمیں زمین کے بارے میں کہا گیا، ہمیں اونٹوں کے بارے میں کہا گیا کہ کیا اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ لائبریری میں بیٹھ کر قرآن نہیں پڑھا جائے گا، اب قرآن کو بند کرو اور نکلو زمین کی طرف اور فسیرو فی الارض، فانظروا کیف کان، یعنی دیکھو، سیر کرو زمین میں اور دیکھو کیسے اللہ تعالیٰ نے بنایا سب کچھ، اس کی طرف غور اور فکر کرو، زو میں جاؤ، اونٹ کی بات ہو رہی ہے تو غور سے دیکھو، اس کو گھورو کھڑے ہو کے، اس کو دیکھو۔ تو اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ عقل سے کام نہیں لیتے تھے، سوچتے نہیں تھے، تھوڑا سا بھی سوچتے تو آج تمہاری نجات ہو جاتی۔ ہی جہنم، یہ ہے جہنم، ہی جہنم، ہی جو ورڈ آتا ہے وہ جو ہے کس کے لیے آتا ہے؟ قریب کے لیے آتا ہے۔ یہ ہے جہنم التی، وہ جو کنتم تھے تم توعدون، وعدہ کیے جاتے، جو تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، یعنی وہ جہنم جو ہے، اس میں یہ ہے نا، جہنم بھی جو ہے وہ جہنم کے قریب لا دیا جائے گا۔ یعنی اب پہلے وہ یہ کہتے تھے نا کہ قرآن میں آیا ہے کہ رسول اللہ ان کو دعوت دیتے تھے، قرآن کی طرف ان کو بلاتے تھے، کہتے تھے حساب کتاب کا دن ہونا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے جانا ہے، جنت ہے، جہنم ہے، اب وہ کہتے تھے اچھا لا کے دکھاؤ عذاب ہمارے اوپر، اچھا لا کے دکھاؤ جہنم، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں لو یہ ری قریب ہے، اب آ گئی تمہاری جہنم، تو اس کی طرف اشارہ ہے، ہاں یہی جہنم، لو یہ ری جہنم اور قریب ہے۔ کچھ التی، وہ جو کنتم تھے تم توعدون، تم سے وعدہ کیا جاتا، توعدون، وعدہ یعیدو سے توعدون مضارع مجہول ہے، یہ ہے جہنم جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ جہنم جو ہے، کچھ کہتے ہیں کہ جہنم کا لفظ جو ہے وہ فارسی سے نکلا ہے جہنام سے، جو کہ عبرانی زبان کا ہے، اور سوری فارسی کا ہے، اور کچھ کہتے ہیں کہ یہ عبرانی زبان سے نکلا ہے جس کو کہتے ہیں گہنم، جو کہ گہنم سے نکلا ہے۔ تو ہبرو میں جب یہ یوز ہوتا ہے، یعنی فارسی میں، اگر اس کو ہم جہنام لیں گے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی قید خانہ، ایسا قید خانہ، یعنی ایسا روم، ایسا چیمبر، ایسا قید خانہ جہاں پر ٹارچر کیا جاتا ہو، یعنی ٹارچر چیمبر۔ اور اگر گہنم میں لیں گے، ہبرو میں لیں گے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے ایسی وادی جس میں کوڑا اور کچرا بھرا ہو۔ بات یہ نکلتی ہے یہاں سے کہ جہنم میں صرف اور صرف غلیظ لوگ ہی ہیں اور انہی کے لیے وہ جہنم ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہیں گے؟ دیکھو یہ رہی جہنم، اسی کا تم انکار کرتے تھے نا، اسی کو جو ہے اسی کو تم انکار کرتے تھے، آج دیکھو، آج تمہاری نسل جو ہے اس کے اندر ہے، آج تم اس کے اندر، اب پھر کیا کہا جائے گا؟ اس لوہا، داخل ہو جاؤ اس میں، اس لوہا، یہ بھی کیا ہے؟ فعل امر ہے، سواد لام یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں، صلا یسلو سے، اس لوہا، داخل ہو جاؤ اس میں، الیوم، آج کے دن، بما، اس وجہ سے، جو کنتم تھے تم تکفرون، کفر کرتے، یعنی یہ جہنم ہے، اب تم اس کے اندر داخل ہو جاؤ، تم نے کفر کیا تھا، تم نے رسولوں کو جھٹلایا تھا، تم نے جو ہے میری نافرمانی کی تھی، ہمیں تم نے جھٹلایا تھا، تو تم داخل ہو جاؤ اس کے اندر۔ کفر کرتے تھے، انکار کرتے تھے، جب کیونکہ ایک جگہ قرآن میں آتا ہے نا کہ جب جہنم میں اللہ تعالیٰ داخل بھی کرنے لگیں گے لوگوں کو، ایک کے بعد ایک جا رہا ہے، ایک کے بعد ایک جا رہا ہے، اور پھر اس کے بعد جہنم میں جو ہے نا ٹھوسے ہوئے ہوں گے لوگ، یعنی ایک نسل چلی گئی، پھر دوسری نسل اوپر سے ٹھوسی جائے گی، یہ جہنم میں بہت کم جگہ ہے، یعنی ہر وہ چیز جو ہمیں ناپسندیدہ ہے وہ جہنم میں ہوگی، تو جہنم میں ایک نسل ٹھوسی ہوئی ہے، پھر اس کے اوپر دوسری نسل ڈالی جا رہی ہے، اور وہ نیچے والے کھڑے ہو کے کیا کہہ رہے ہیں کہ نہیں نہیں، یہاں پر کوئی جگہ نہیں ہے، مطلب مت ڈالو، لا مرحب بہم، لا مرحبا بہم، مت ڈالو یہاں پر، یہاں جگہ نہیں ہے، یہ رہاب سے بنائیں گے، یعنی جب ہم عربی میں کہتے ہیں نا مرحبا یعنی ویلکم، تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ہمارے گھر میں آپ کے لیے بہت جگہ ہے، آئیے، تو وہ کیا کہیں گے؟ لا مرحبا بہم، یہاں کوئی جگہ نہیں ہے، مت ڈالو۔ تو اور کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ڈال رہے ہیں، ٹھوس رہے ہیں اس کے اندر، اور کیا کہیں گے کہ اس وجہ سے جو تھے تم کفر کرتے، الیوم، آج کے دن، نختم، ہم مہر لگا دیں گے، ختمہ یختمو، ختمہ یختمو کہتے ہیں مہر لگانے کو، آج کے دن ہم مہر لگا دیں گے، علی افواہہم، ان کے منہوں پر، افواہہم، ان کے منہوں پر، وتکلمونا، اور کلام کریں گے ہم سے، کلما یکلمو سے، تکلمونا، اور کلام کریں گے ہم سے، ایدیہم، ان کے ہاتھ، وتشہدو، اور گواہی دیں گے،
शहीदा यशहदू से, तशहदू गवाही देंगे, अर्जुलुहुम उनके पैर, रजल की जमा रुजुल उनके पैर, बिमा इस वजह से जो, कानू थे वो, काना यकूनु कुन से, थे वो, यकसिबून कमाई करते, कसबा यकसिबू से, यकसिबून कमाई करते, यानी आज हम मोहर लगा देंगे। अच्छा, कुरान में आपने नोट किया होगा कि अल्लाह ताला के लिए कहीं आता है हम, जैसे कि है ना, हम मोहर लगा देंगे, कहीं इस्तेमाल होता है अना का यानी मैं का। तो इन दोनों में फर्क क्या है? जब भी कुरान में अना का लफ्ज इस्तेमाल होता है तो हम देखेंगे अल्लाह ताला के लिए दो ही बातें जाहिर होती हैं, या तो अल्लाह ताला का शदीद, या तो अल्लाह ताला की शदीद मोहब्बत जाहिर होती है, या अल्लाह ताला का शदीद गुस्सा। ठीक है, इसके अलावा अना कहीं नहीं आता। जैसे हमारे अल्लाह ताला कहते हैं कि जैसे पहाड़, अगर तुम्हारे पहाड़ बराबर भी गुनाह होंगे, यानी पहाड़ इतने बड़े तुमने गुनाह किए हैं, पहाड़ बराबर भी गुनाह किए हैं, तो हम उन गुनाहों को जो है बदल कर उसको अच्छाइयों में बदल देंगे। तो ये क्या है? ये अल्लाह ताला की खास नेमत है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने मैं का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि मैं उसको बदल दूँगा, और बदल के क्या कर दूँगा, उसको जो है नेकियों में बदल दूँगा। तो ये ख़ास अल्लाह ताला की रहमत और ख़ास मोहब्बत है। इसलिए तौबा के लिए भी, तौबा जो है वो आम वर्ड नहीं होता। तौबा हर हर कोई जो है तौबा कबूल नहीं कर सकता। तौबा सिर्फ़ अल्लाह ताला ही कबूल कर सकते हैं, और बहुत शदीद मोहब्बत होती है उसमें भी। इसलिए तौबा के लिए भी मैं आता है। तो जहाँ पर शदीद मोहब्बत होगी या शदीद गुस्सा होगा तो वहाँ मैं का लफ्ज़ आएगा, आम जगह हम का लफ्ज़ आ सकता है। ठीक है? जैसे कि पीछे आया है कि हमने पढ़ा था ना, व अनि इब्दूनी, क्या मैंने कहा नहीं था तुमसे कि मेरी इबादत करो? तो यहाँ अल्लाह ताला का शदीद गुस्सा है, इसलिए मैं का लफ्ज़ है, या आया यहाँ पर, वहाँ पर कि मैंने कहा नहीं था कि मेरी मेरी इबादत करना, शदीद गुस्सा अल्लाह ताला दिखा रहे हैं उस वक़्त, तो इसलिए मैं का लफ्ज़ आया। अब यहाँ पर क्या है कि आज के दिन हम मोहर लगा देंगे उनके मुँह पर, और कलाम करेंगे उनके हाथ, और गवाही देंगे उनके पाँव, इस वजह से जो थे वो कमाई करते। तो ख़त्मा किसको कहते हैं? सील करने को, बिल्कुल सील करने को। अब जो है, पहले वो कहते थे ना, उल्टे-सीधे जवाब देते थे, कि जब उनसे कहा जाता था खर्च करो, तो क्या कहते थे? अच्छा, हम खर्च करें? हम खिलाएँ इन गरीबों को? अल्लाह चाहता तो खिला देता। ऐसे-ऐसे सवाल करते थे, उल्टे-सीधे सवाल करते थे, उल्टे-सीधे जवाब देते थे। अब क्या है? अब वही मुँह बंद है। अब जो मुँह इतने चलते थे पहले दुनिया में, अब हम उस मुँह को बंद कर देंगे। अब हाथ कह रहे हैं कि हम ही बख़ील थे। अब हाथ बोलेंगे अल्लाह ताला, हम ही बख़ील थे, हम ही कंजूस थे। अब एक जगह कुरान में आता है कि इंसान इतना शौक में होगा, इतना ताज्जुब में होगा कि उसका जिस्म गवाही दे रहा होगा, वो कहेगा कि तुमने मेरे खिलाफ गवाही क्यों दी? तो उनका जिस्म बोलेंगे, उनके हाथ-पाँव बोलेंगे कि जिसने आज सबको बोलने की ताकत दी है, उसने आज हमें भी ताकत दी है, और उसने ही हमसे बुलवाया है। इस तरह जो है सब गवाही देंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन जब तुम लोग पेश होंगे, तो तुम्हारे मुँह पर मोहर लगा दी जाएगी, और सबसे पहले जो चीज़ बोलेगी वो इंसान की रान और हथेली होगी। यानी इंसान का हाथ होगा जो बोलना शुरू कर देगा कि उसने मुझसे क्या-क्या काम किया था। जो अल्लाह ताला की नाफ़रमानी की थी, उसके बारे में बोलेंगे। क़यामत के दिन बाकी अज़ा बाकी बॉडी पार्ट्स भी इंसान के खिलाफ बोलेंगे। जिस बॉडी पार्ट से नाफ़रमानी की थी, वो सब बोलेंगे। क़यामत के दिन एक शख़्स आएगा और कहेगा, "ऐ मेरे रब, मैं तुझ पर, तेरी किताबों पर, तेरे रसूलों पर ईमान ले आया। मैंने नमाज़ पढ़ी, उससे जिस कदर होगा अपनी नेकी की वो तारीफ़ करेगा कि मैंने ये भी किया, मैंने ये भी नेक काम किया, ये भी नेक काम किया, एक्सेट्रा, एक्सेट्रा, ये सब वो कहेगा। फिर अल्लाह ताला फरमाएगा, हम अभी तेरे खिलाफ गवाह भेजते हैं। फिर उसके मुँह पर मोहर लगा दी जाएगी, और उसकी रान और उसका गोश्त और उसकी हड्डियों से कहा जाएगा, बोलो। फिर उसकी रान, उसका गोश्त और उसकी हड्डियाँ उसके अमाल की गवाही देते हुए बोलेंगी। है ना? यानी इंसान अपने मुँह से अपने तो नेक अमाल दुनिया में भी बड़ा उसका ज़िक्र करता था। दुनिया में अपनी बड़ी तारीफ़ें करता था, मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैंने ये किया। और जो नहीं किया होता वो भी आज करते हैं, मैंने तो ये भी किया, मैंने ये किया। या कुछ अच्छा काम किया होता भी है, तो लोग तारीफ़ करते हैं तो बड़ा कर जाते हैं, हाँ, मैंने ये किया। अगर उसकी तारीफ़ ना हो, किसी और की हो जाए उसके सामने, तो कहता है ये तो काम मैंने किया है, मेरी तारीफ़ क्यों नहीं हो रही? यही सब होगा ना। लेकिन क़यामत के दिन क्या होगा, आज वही मुँह, जिस मुँह से हम अपनी तारीफ़ करते थे ना, वही मुँह बंद हो जाएँगे, सील हो जाएँगे, और सारे बॉडी पार्ट सब हकीकत बता देंगे, सब कुछ हमारे सामने आ जाएगा।
वलौ नशाउ, और अगर हम चाहें, शाआ यशाउ से नशाउ, और अगर हम चाहें, लतमसना, लतमसना, जरूर हम मिटा दें। मस कहते हैं मिटाने को, यानी अ, तम से बना है बेसिकली ये, तो मीम सीन। तो तमसना, जरूर हम मिटा देंगे। अला आयुनिहिम, उनकी आंखों को, आइन की जमा आयुन, उनकी आंखों को, फस्तबिकू, तो वो दौड़ेंगे। फस्तबकू, फा मतलब तो, इस तबकू वो दौड़े, इस तबका यस्तबिकू तो वो दौड़े, सिरौता रास्ते की तरफ, फअन्ना तो कैसे, युबसिरून वो देख सकेंगे, अब सरा युबसिरू से तुबसिरून, कैसे वो देख सकेंगे, यानी जैसे कहते हैं ना, मस्क करना कहते हैं बिगाड़ देना, अगर बिल्कुल बिल्कुल चेहरे को खराब कर देना, बिल्कुल चेहरे को बिगाड़ देना, यानी हम जो हैं, अल्लाह ताला कह रहे हैं, इस आंखों से ये आज देख नहीं रहे हैं, इस आंखों से ये सीधे रास्ते की तरफ देख नहीं रहे हैं, ये चलकर जा नहीं रहे हैं सीधे रास्ते की तरफ, ये अपने आप पर गौर नहीं करते। आज इंसान जो है, किस कैसी मखलूक है, आज जो ये इतना बड़ा है और ऐसी बड़ी बड़ी बातें करता है, इशारा कुरैश की तरफ, ये इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, अगर मैं चाहूं तो अभी के अभी, अगर हम चाहें तो अभी के अभी इनको जो है, इनको बिगाड़ दें, इनकी इनकी तखलीक को, इनकी शक्लों को बिगाड़ दें, फिर इनको समझ में आएगा, ये वापस भी नहीं आ पाएंगे, यानी अब ये जो है सीधे रास्ते की तरफ जा भी नहीं पाएंगे। तो क्यों नहीं देखते, कैसे नहीं देखते देखते। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुम देखते नहीं हो कि तुम जो है कैसी कैसी बातें कर रहे हो, मैं चाहूं तो तुम्हारे चेहरों को बिगाड़ दूं। वलौ नशाउ, और अगर हम चाहें, लमसखनाहुम, जरूर मस्क कर दे उन्हें। इसके लिए भी ये क्या आता है, मिटा देना, बिल्कुल इसको भी खराब कर देना, मिटा देना, मीम सीन खा, खा, जरूर हम मस्क कर दें उन्हें, मिटा दें, बिगाड़ दें, अला मकानतिहिम, उनकी जगहों पर। फमा तो नहीं, इस्तताऊ वो ताकत रखते होंगे, इस्तता यस्ततिऊ से इस्तताऊ नहीं वो ताकत रखते होंगे, मुदियन चलने की, मुदियन मीम गौदिया से चलना या गुजरना, वला और ना ही यरजिऊन वो सब लौट सकेंगे, रजा यरजिऊ से ना ही वो सब लौट सकेंगे, यानी अगर मैं चाहूं, कुरैश इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, कुरैश जो है देख नहीं रहे हैं, निशानियों को नहीं देख रहे हैं, बार बार कहते थे ना, मुझसे लाओ मुझसे लाओ, देख नहीं रहे, अपने आप को नहीं देख रहे, अपनी तखलीक को नहीं देख रहे हैं, इतना बड़ा मोजज़ा है ये। अगर मैं जो तुम आज, तुम क्या थे पहले, तुम कुछ नहीं थे, तुम सिर्फ हकीर पानी से बने थे, तुम पहले कुछ भी नहीं थे, और आज तुम इतने बड़े हो गए हो, और तुम इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हो, मैं तुम्हें जो है ऐसा मिटा दूं, तुम्हारी शक्लों को बिगाड़ दूं, तुम्हें तुम्हें मिटा दूं, तुम्हें बिल्कुल मस्क कर दूं, तुम वापस जो है आ भी नहीं सकोगे, तुम्हारे अंदर इतनी ताकत भी नहीं हो सकेगी कि तुम चल सको, और तुम चलकर अपने घर तक भी पहुंच सको, या एक कदम भी तुम बढ़ा सको, जहां हो वहीं के वहीं जम जाओगे, वहीं के वहीं खड़े रह जाओगे। वमन, और जो भी, नुअम्मिरहु, हम उम्र देते हैं उसे, अम्मरा युअम्मिरु से नुअम्मिरहु, हम उम्र देते हैं उसे, नुनक्किसहु, हम उल्टा देते हैं उसे, नुनक्किसहु, नून काफ सीन से, औंधा करना, उल्टा देना, हम उल्टा देते हैं उसे, फी खल्की, साख्त में, खल्क मतलब पैदाइश में, साख्त में, अफला तो क्या नहीं, याकिलून वो अकल रखते, अकल से काम लेते, अकला याकिलून क्या नहीं वो अकल से काम लेते। बहुत बहुत बेहतरीन आयत है ये, अगर इस पे गौर करें, यानी मुशरिकीन मक्का जो हैं इतना आर्ग्यूमेंट्स कर रहे हैं, खड़े होकर इतनी ज्यादा अल्लाह ताला के बारे में गलत गलत मिसालें पेश कर रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झूठा कह रहे हैं, कुरान को झूठा और बता रहे हैं, शायरी की किताब बता रहे हैं, क्या ये देखते नहीं कि आज ये इतने बड़े हो गए हैं, और ये आसपास की निशानियों पर गौर और फिक्र नहीं करते, हम चाहते तो हम इनको बिल्कुल मिटा देते। फिर ये कहा गया, उमर, मैंने उनको इतनी बड़ी-बड़ी उम्र दी, इनको हट्टा-कट्टा बनाया, इनको जवान बनाया, इनको उम्र दी, और इनको मैं लौटा भी देता हूँ वापस। यानी जिस तख्लीक से वो हुए हैं,
जैसे जैसे वो बड़े हुए हैं वापस वैसे ही हो जाते हैं, वो मैं इनको लौटा देता हूँ, क्या वो गौर नहीं करते, अकल से काम नहीं लेते, सोचते नहीं? सुभान अल्लाह। यानी जिस चीज को हम बुरी उम्र देते हैं, उसकी खलकत में कमी करना शुरू कर देते हैं, तो वो सोचते क्यों नहीं? यानी इमाम अलूसी ने इस आयत के बारे में बड़ी प्यारी बात की है। उन्होंने कहा था कि जब बच्चा छोटा होता है ना, तो वो, और जब वो छोटा होता है तो वो सिर्फ और सिर्फ ऊपर की तरफ देख रहा होता है ना, हर वक्त ऊपर चढ़ने की लगी होती है, कभी चेयर पे चढ़ रहा है, कभी स्टूल पे चढ़ रहा है, कभी टेबल पे चढ़ रहा है, बस उसको चढ़ने की ज्यादा लगी रहती है, ऊपर ही ऊपर देखता है। यानी अभी उसे बड़ा होना है, तो वो ऊपर ही ऊपर देखता है, और जब वो बड़ा हो जाता है, बड़ी उम्र में पहुंच जाता है, नकारा उम्र में पहुंच जाता है, तो वो उसकी नजरें झुक जाती हैं, वो नीचे की तरफ देखता है, यानी उसकी आंखें नीचे होती हैं। यानी अल्लाह ताला उसे याद दिला रहे होते हैं कि तुझे इसी जमीन के अंदर जाना है, तुम्हारा तुम्हारा जो मकाम है ना वो यही है। अभी यही बच्चा ऊपर देखता है, यानी अभी तुम्हें बड़ा होना है, बड़े हो गए हो तो नीचे दिखाया जाता है, अब तुम्हें जमीन के अंदर जाना है। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, हम उल्टा देते हैं उसे साख्त में। कैसे उल्टा देते हैं, जरा गौर करें। अब यानी वो गौर नहीं करता कि कैसे वो वापस हो जाता है। अब यानी जैसे बच्चा जब होता है तो रात को वो बहुत रोता है, उसे नींद नहीं आ रही होती, बीच बीच में उठ उठ के रोता होता है, सबकी यही शिकायतें होती है ना, ज्यादातर बच्चा सोता नहीं है, रात को रोता है। अब देखें जरा, जब इंसान बूढ़ा होता है तब भी वो नहीं सोता, उसको तब भी रातों को नींद नहीं आती। अब ये जो है, यानी वापस वो पहले जैसा होना शुरू हो जाता है। अब जो है, अब इसका मतलब क्या है, पिल्स खा खा के जो है सोए और नींद नींद की दवाइयां लें? नहीं, अब उठो और इबादत करो, अब तुम्हें अपने घर जाना है, वापस अपने ही जगह पर जाना है, उस कब्र में जाना है। अब देखें जरा, बच्चा जब होता है उसका रिएक्शन बहुत तेज होता है, जैसे बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है उसे, बहुत जल्दी जल्दी हर वक्त हेजिटेट हो जाता है, जरा सी भूख लगी है तो फौरन रोना शुरू कर देता है, या जरा सा उससे कुछ छीन लो तो रोना शुरू हो जाता है, मूड जल्दी से चेंज हो जाते हैं बच्चे के। इसी तरह जब वो बूढ़ा होता है इंसान, एक खास उम्र तक पहुंचता है, तो तब भी जो है उसके मूड चेंज होने लगते हैं और उसको जल्दी जल्दी गुस्सा आने लगता है। अब देखें, बच्चा जो है अपना ख्याल खुद नहीं रख सकता, उसको जो है केयरिंग, उसको खाने पीने के लिए उसको उसको कोई ना कोई चाहिए होता है, उसकी केयर के लिए उसे कोई ना कोई चाहिए होता है, वो अपना अपने लिए कुछ नहीं कर सकता। इसी तरह जब इंसान बहुत बूढ़ा होता है तो वो भी अपने लिए कुछ नहीं कर सकता, उसको भी कुछ किसी ना किसी कोई ना कोई चाहिए होता है कि कोई उसकी केयर करे। इसलिए अल्लाह ताला ने कहा, जिसको हमने बड़ी उम्र दी है, उसको खलकत में हम वापस लाना शुरू कर देते हैं। अब जैसे कि देखें, बच्चे की जो हड्डियां होती हैं वो कमजोर होती हैं, है ना, और जब इंसान बूढ़ा होता है तब भी उसकी हड्डियां कमजोर होनी शुरू हो जाती हैं, है ना। इसी तरह जो है बच्चा क्लियरली बोल नहीं पाता, तो जब इंसान बहुत ज्यादा बूढ़ा होता है तब भी उससे जो है बोलना उस कम होना शुरू हो जाता है, और जल्दी से क्लियरली बोल नहीं पाता। इसी तरह बच्चे की एक खास डाइट होती है ना, और हम उसको ऐसा नहीं कि कुछ भी खिला देंगे, कुछ भी उसके पेट में डाल देंगे, कुछ भी उसको खिला देंगे, नहीं, वो नुकसान देगा, उसको कुछ सूट करता है, कुछ नहीं करता, बीमार हो जाता है। इसी तरह जब बूढ़े हो जाते हैं तो उनकी भी एक खास डाइट होती है, उनको कुछ भी नहीं खिलाया जा सकता, उनको भी देख कर खिलाना होता है कि हजम होगा या नहीं होगा, ऐसा ना हो कि ये बीमार बीमार कर दे। तो यही है, इसी में कहा, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि सोचते नहीं हो, तुम आज तुम जो है जब बड़े होते हो और फिर वापस एक टाइम ऐसा आता है, तुम पुरानी खलकत में पहुंच जाते हो, वापस तुम पहले जैसे हो जाते हो, इस बात पर गौर नहीं कर रहे कि हमने तुम्हें कैसी उम्र दी है, और हमने तुम्हें जो है क्या, तुम क्या थे और हमने तुम्हें क्या बना दिया, है ना, और वापस तुम्हें बच्चा बना दिया। तो यही यही सबसे बड़ी निशानियां हैं, यही सबसे बड़ी निशानी है। इसलिए जब हमारे सामने कितने बुजुर्ग ऐसे होते हैं, है ना, जिनको हम अपने सामने देखते हैं, या हमारे वालिदैन होते हैं, या हमारे ससुराली रिश्तेदार होते हैं जो बहुत बुजुर्ग होते हैं, हम उनकी एक्टिविटी को देखें, उनको देखें, बिल्कुल बच्चे जैसा वो रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं, है ना। उनकी हम उनको हमें उनके हमें ख्याल रखना पड़ता है, उनकी हमें देखभाल करनी पड़ती है। खैर, नकारा उम्र से तो अल्लाह ताला ने भी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जो है वो पनाह मांगी है, तो हमें भी जो है इससे पनाह मांगनी चाहिए। ठीक है। यहाँ पर जो है यासीन शरीफ का एक और पार्ट, एक और फेज जो है, फिफ्थ फेज यहाँ पर पूरा होता है। पहले हम इस फेज का एनालिसिस कर लेते हैं। अब इसमें देखें कि
اس کے اندر کہا گیا تھا قرآن کے اندر، جب ہم نے یہ فیز شروع کیا تھا کہ مشرکین جو ہیں یہ کہتے تھے کہ یہ وعدہ کب پورا ہوگا. ٹھیک ہے، جب قیامت کے بارے میں ان سے کہا جاتا تھا کہ قیامت آئے گی اور تمہیں جو ہے اٹھنا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے جانا ہے، تو وہ کیا کہتے تھے کہ یہ وعدہ کب پورا ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایک چنگاڑ ہوگی، زور کی چنگاڑ ہوگی، اچانک سے ہوگی، اور اچانک اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو پکڑ لیں گے، اور انسان جو ہے کسی چیز کی وصیت نہیں کر پائے گا، اور انسان جو ہے واپس لوٹ کر نہیں آئے گا. اور انسان جو ہے واپس لوٹ کر نہیں آ پائے گا. اور اپنی اور پھر جب وہ یہ اور پھر اس کے بعد یہ بھی کہا گیا تھا کہ نہ تو وہ اتنی طاقت رکھ سکیں گے کہ وہ وصیت کر سکیں، اور سور پھونکا جائے گا اور اپنی قبروں سے سب دوڑ کر آئیں گے اور تیزی سے چل رہے ہوں گے. تو یہاں پر میں نے اس کو ایک ہی لائن میں ڈسکرائب کرا کہ یہ وعدہ کب پورا ہوگا، اور پھر یہ کہ اچانک موت آئے گی اور واپسی جو ہے وہ ناممکن ہوگی. پھر جب وہ اٹھیں گے تو کیا کہیں گے، ہائے ہماری مصیبت، یا ہماری جو ہے ہلاکت، ہائے ہم پر افسوس، یہ کیسا دن ہے کہ یہ سچ کہا تھا رسولوں نے، یہ وعدہ تو صحیح نکلا. ٹھیک ہے، اور پھر کہا گیا ایک ہی دھماکہ ہوگا اور اس کے بعد سب کے سب جمع ہو جائیں گے. پھر اس کے بعد جو ہے جنت کے بارے میں آیا کہ جنت میں لوگ کیا کیا کریں گے، کیسے کیسے جائیں گے. جنت والے مشغلوں میں ہوں گے، تختوں پر بیٹھے ہوں گے وہ، اور ان کی بیویاں ہوں گی، مزے اس کے پھل کھا رہے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلام ہوگا. تو اس کو میں نے ایک ہی لائن میں کر دیا کہ جنت کے لوگوں کے مزے. پھر مجرموں سے کہا جائے گا، مجرموں آج تم الگ ہو جاؤ، تمہارے کفر کی جزا کیا ہے، اب جہنم ہے. پھر اس کے بعد کیا کہا گیا، ان کے منہ پر، ان کے ہاتھوں پر مہر لگا دی جائے گی، اور کوئی بھی کلام نہیں، اور وہ چپ رہیں گے اور سارے باڈی پارٹس کلام کریں گے. پھر کہا گیا کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ عمر دی اس کے لیے دلیل کافی ہے. اب یہ دیکھیں کہ یہ وعدہ کب پورا ہوگا. انہوں نے پوچھا تھا کہ قیامت آئے گی اور قیامت کا وقت آئے گا، یہ وعدہ کب پورا ہوگا. تو اب اس کو اس سے کنیکٹ کر کے دیکھیں، اس آیت سے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وعدہ تو پورا ہو چکا، تمہارے بڑھاپے میں ہی تمہارا وعدہ پورا ہونا شروع ہو گیا. تمہارا بڑھاپا ہی اس بات کی دلیل ہے، کیا تم اس بات پر غور اور فکر نہیں کرتے ہو؟ یہ بڑھاپا ہی اس بات کی دلیل دے رہا ہے. پھر اس کے بعد دیکھیں اچانک موت آئے گی، واپسی ناممکن ہے. ٹھیک ہے، اور جب موت آئے گی اچانک، واپسی ناممکن ہے، تو پھر منہ پر بھی مہر لگا دی جائے گی، ہاتھ پر بھی مہر لگا دی جائے گی، ہاتھ پاؤں بولنا شروع کر دیں گے، منہ پر مہر لگا دی جائے گی. تو یہ دو طرح سے دھمکی دی جا رہی ہے، یعنی اچانک موت آئے گی اور پھر تم کچھ بول بھی نہیں پاؤ گے. ٹھیک ہے، یہ اس سے کنیکٹڈ ہے. پھر اس کے بعد دیکھیں وہ کہیں گے ہائے ہماری مصیبت، یہ وعدہ تو صحیح نکلا، یعنی یہ وعدہ تو صحیح نکلا. تو پھر ہاں یہ رہا. اب پھر یہ وعدہ تو صحیح نکلا اور سب کچھ دیکھ رہے ہوں گے، اور دیکھنے کے بعد جب وہ سامنے جائیں گے اللہ تعالیٰ کے سامنے، تو پھر کیا کہا جائے گا کہ تم سے کہا تھا نا میری عبادت کرو، تم سے کہا تھا نا کفر مت کرو، اب تم جو ہے اب تم سے کیا، اب تم الگ ہو جاؤ مجرموں، آج تم الگ ہو جاؤ. یعنی دھمکیاں دی جا رہی ہیں یہاں پر اس آیت میں بھی کہ جب وہ کہہ رہے ہیں یہ وعدہ تو صحیح نکلا، اور پھر وہ کھڑے ہوں گے اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کر، اور ان کو جو ہے جہنم دکھا دی جائے گی. ایک مصیبت ہے یہ بھی مصیبت ہے، ویل ہے. جہنم کا دوسرا نام بھی ویل ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ایک ہی دھماکہ ہوگا بس. پھر سے یہ وارننگ آ گئی، ایک ہی دھماکہ ہوگا. تو دو بار یہاں پر بات کی گئی. پھر بیچ میں جو ایک بات لی وہ کیا لی، جو بیچ میں جو بات آتی ہے نا ہمیشہ، جو ہر پارٹ کے بیچ میں بات آ رہی ہے، وہ کیا بات آ رہی ہے، وہ جو ہے جو دل ہوتا ہے، بیسیکلی باتوں کا جو دل ہوتا ہے، درمیان میں جو دل ہوتا ہے اس کی بات آ رہی ہے. اور پیسج کے جو بیچ میں باتیں کی گئی ہیں وہ جنت کی بات کی گئی ہے کہ ان سب کی بیچ میں، یعنی تم ان سب کی پرواہ مت کرو. رسول اللہ کو خاص تسلی دی جا رہی ہے، ان سب چیزوں کی پرواہ مت کرو. یہ لوگ پوچھ رہے ہیں، سوال کر رہے ہیں، پھر جہنمی جو ہے جہنم میں جائیں گے، یہ سب باتیں ہوں گی، آپ پرواہ مت کرو، ان کے چھوڑ دو. ٹھیک ہے، اور پھر دیکھیں بیچ میں کیا ہے، جنتی لوگوں کے مزے. جنتی لوگ تو مزے میں ہی ہوں گے، آرام میں ہوں گے. ٹھیک ہے، تو ہر بات جو ہے دوسرے سے جو ہے وہ کنیکٹڈ ہے. تو اصل مقصد کیا ہے، بیسیکلی یہ بتایا جا رہا ہے یہاں پر، اصل مقصد جو ہے وہ جنت ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے کہ ہم اصل مقصد کی طرف جائیں، ہم جو ہے جنت کی طرف جائیں، ہم جو ہے متقی بنے، پرہیزگار بنے.
اور جنت جو ہم سے وعدہ کیا گیا تھا جنت کا، ہم اس کی طرف جائیں، جنت کی طرف. تبھی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا قرآن میں ایک اور جگہ کہ، تو اللہ تعالیٰ قرآن میں ایک اور جگہ دے کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب دے کر کیا کریں گے، جب اللہ تعالیٰ کو جو ہے تمہیں اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اور تمہارے لیے ہدایت کے راستے بھیج دیے، تو تمہیں اللہ تعالیٰ عذاب دے کر کیا کریں گے اگر تم سیدھے راستے پر چلو گے. اللہ تعالیٰ نے کا تو مقصد ہی یہی ہے، بنایا اس لیے تاکہ تم جنت میں جاؤ، تو محنت کرو اور پھر جنت میں جاؤ. ٹھیک ہے. اب آیت نمبر 69 سے ہمارا جو ہے ایک اور فیز شروع ہو رہا ہے. وما، اور نہیں، علمناہو. اب یہاں پر دیکھیں اس فیز میں اب بات آئے گی قرآن کی طرف. کس کی طرف بات آ رہی ہے؟ اب قرآن کی طرف بات آ رہی ہے. اور نہیں، علمناہو، سکھایا ہم نے اسے. علما یعلمو سے، علمناہو، نہیں ہم نے سکھایا اسے، شعرا، شعر، شاعری. وما، اور نہیں، ینبغی، وہ لائق تھا. انبغا ینبغی سے، نہیں وہ لائق ہے یا نہیں وہ زیب دیتا، نہیں وہ لائق ہے لہو اس کے. ان نہیں ہے ہوا وہ الا مگر ذکر، ایک نصیحت، و قرآن المبین، اور ایک واضح قرآن، ایک کلیئر قرآن. یعنی اب مشرکین مکہ کیا کہتے تھے کہ یہ قرآن جو ہے، کیونکہ رسول اللہ تو امی تھے، اب وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ تو پہلے تو وہ کہتے تھے کہ یہ تو شعر و شاعری ہے. قرآن کو کیا کہہ دیتے تھے؟ یہ تو شعر و شاعری ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ شعر و شاعری نہیں ہے، یہ تو ذکر ہے اور یہ یاد دہانی ہے، یہ مبین ہے، یہ قرآن المبین ہے، یعنی یہ واضح دلیل ہے، واضح کر دینے والی کتاب ہے. یہ مبین کا مطلب لازم اور متعدی دونوں ہوتا ہے، مطلب کلیئر کرنے والی، کلیئر راستہ بتانے والی، کلیئر کرنے والی، دونوں ہیں یہ قرآن. یہ یاد دہانی ہے تمہارے لیے. اور یہ جو ہے یہ رسول شاعری نہیں کرتے، اور شاعری ان کو زیب بھی نہیں دیتی، اور شاعری ان کو آتی بھی نہیں، یعنی ان کو زیب بھی نہیں دیتا شاعری کرنا. ٹھیک ہے. شروع میں یہ کہتے تھے نا کہ یہ تو یہ الفاظ نہیں ہے، یعنی اس کے اندر، یہ قرآن کے اندر بہت عجیب عجیب باتیں ہیں، عجیب قسم کی یہ شاعری ہے. تو اور جو ہے اس کے اندر ردم ہے، سب کچھ ہے اس کے اندر، یہ تو شاعری ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ اسی بات پہ جواب دے رہے ہیں، نہیں یہ شاعری نہیں ہے. اور نبی کو تو شاعری کا شوق بھی نہیں تھا، اور نبی کو تو شاعری آتی بھی نہیں تھی. ہاں، نبی کو شاعری کرنے کا شوق نہیں تھا، لیکن شاعری سننے کا شوق تھا. رسول اللہ سنتے تھے. حسان بن ثابت کے بارے میں آتا ہے، ان سے سنتے تھے. اور بھی صحابہ تھے جو اچھی اچھی شاعری کرتے تھے، رسول اللہ سنتے تھے، لیکن رسول اللہ کو شاعری یاد نہیں رہتی تھی، وہ اس کو بدل دیتے تھے شاعری. یعنی اگر کچھ دن بعد اگر وہ انسان ملتا تھا، رسول اللہ کہتے تھے تم وہی ہو نا جو تم نے ایک مرتبہ یہ شاعری کی تھی، تو رسول اللہ ورڈ بدل دیتے تھے. تو حضرت ابو بکر کہتے نہیں رسول اللہ آپ نے جگہ بدل دی، ان دو ورڈ کی جگہ بدل دی. تو رسول اللہ کہتے اس سے کیا فرق پڑتا ہے نا. تو ابو بکر اس کو دیکھ کے مسکرایا اور کہہ دیا رسول اللہ کا یہ وعدہ، اللہ کا یہ کلام صحیح ہوا کہ ہاں ان کو نہ تو شاعری سکھائی اور نہ ان کو زیب دیتا شاعری، ہے نا. تو کیونکہ جو ذرا عربوں کے اندر شاعری جو ہے اس کا بہت بڑا مقام تھا، اور ہر ورڈ ایکوریٹ یوز کرتے تھے، اور اس کی جگہ بدلنے کا مطلب یہ تھا کہ بہت کچھ بدل دیا اس کے اندر. تو اس میں دیکھیں جیسے حضرت عائشہ کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کسی نے سوال کیا کہ آپ کبھی کوئی شعر پڑھتے تھے، یعنی رسول اللہ کبھی کوئی شعر پڑھتے تھے؟ تو کہنے لگی کہ نہیں، البتہ آپ نے ایک دفعہ ایک شعر پڑھا تھا، تزودی ستبودی لکل ایام ما کنتا جہلا ویاتی کا بالاخباری، من کم، یعنی جلد ہی ظاہر کر دینے والی، تمہارے لیے دن جن چیزوں میں تم جاہل تھے، تمہارے پاس جو ہے ایسی خبر لے کر آئے گا کہ جس زمانہ ایسی خبر لے کر آئے گا جس کو تم نے اس کے پاس ذخیرہ کر کے نہیں رکھا ہوگا. یعنی رسول اللہ جب شاعری پڑھتے تھے، ایک آدھ دفعہ شاعری پڑھی ہے، ورنہ رسول اللہ کو شاعری جو ہے وہ یاد نہیں رہتی تھی. جب آپ، حضرت عائشہ کہتی ہیں جب آپ اس شعر کو پڑھ رہے تھے تو آپ نے اس کا وزن برقرار نہیں رکھا، یعنی آپ نے وزن توڑ دیا، یعنی اس کو آگے پیچھے کر دی. تو حضرت ابو بکر نے عرض کیا، یا اے رسول اللہ یہ شاعری تو اس طرح نہیں تھی
آپ نے فرمایا کہ میں شاعر نہیں ہوں اور نہ میرے لیے شعر اور شاعری مناسب ہے. ٹھیک ہے. تو اب لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جیسے قرآن نے ایک جگہ کہا ہے نا کہ جو شاعر لوگ ہوتے ہیں ان کے پیچھے تو صرف گمراہ لوگ چلتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب شاعروں کی بات ہو رہی ہے. اقبال ہو گئے اور یہ سب ہو گئے، ان شاعروں کی بات ہو رہی ہے جو کہ غلط شاعری کرتے ہیں اور جو کہ اسلام کے خلاف شاعری کرتے ہیں، جو کہ اسلام کے خلاف جو ہے پروپیگنڈا کرتے ہیں، ان کے بارے میں یہاں پر بات ہو رہی ہے. پھر دیکھیں آیت نمبر 70، لِيُنذِرَ تاکہ وہ ڈرائے اسے، انذرا ینذرو سے، لِيُنذِرَ تاکہ وہ ڈرائے اسے، من جو کانا ہے حین زندہ، وَيَحِقَّ اور ثابت ہو جائے، احقہ یحقو سے بنا ہے، یحقہ اب دیکھیں یہ یحقہ جیسے یہ شروع میں لی ینذرا ہے نا، انذرا ینذرو، تو یہ یحقو تھا، اس کی وجہ سے لی کی وجہ سے ہی ینذرا ہو گیا، اور وہ والا لی بھی یہاں پر اپلائی ہو رہا ہے. اور ثابت ہو جائے قولو بات علی الکافرین کافروں پر. یعنی اب نہ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو شاعری سکھائی ہے اور نہ ہی وہ اس ان کو زیب دیتا، نہ ہی کہ وہ جو ہے شاعری کر سکیں. ٹھیک ہے. تو لیکن یہ جو ہے ایک ذکر ہے، ایک یاد دہانی ہے، یہ جو قرآن ہے ایک نصیحت ہے، اس پر غور و فکر کرو. یہ اس لیے نازل ہوا ہے تاکہ وہ جو ہے ڈرائیں اسے، اس کو جو زندہ ہے، اور ثابت ہو جائے بات کافروں پر. یعنی ابھی کہا تھا نا کہ ایک دفعہ میں موت دے دوں گا، پھر کہا ایک دفعہ میں، پھر کہا کہ میں شکل بگاڑ دوں گا. اب کہا اب یہاں پر کیا کہا، زندہ ہو نا تم. اگر زندہ ہو، دوسرا معنی یہ ہے کہ دل کا زندہ ہونا یا دل کا مردہ ہونا. تو زندہ ہیں ان کو خبردار کرو، اور جو زندہ ہے اسی کو یہ فائدہ دے سکتا ہے نا. اب یہ کیا کہا کہ تم جو ہے تم سوچتے سمجھتے نہیں ہو، تمہاری شکلیں میں بگاڑ سکتا ہوں، تم جو ہے اپنی ذات پر غور و فکر نہیں کرتے، تمہیں میں نے اتنی لمبی عمر دی ہے، ان سب پر غور و فکر نہیں کرتے. تو قرآن کو دیکھو، غور و فکر کرو، ہو نا تم زندہ ہو تو دیکھو. تو یہ اس لیے آیا ہے تاکہ تم زندہ لوگوں کو جو ہے خبردار کر سکو، اور فیصلہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ جو ہے وہ کافروں پر آ جائے. یعنی یہی کا یعنی ثابت ہو جائے بات کافروں کی. قول یہاں پر بات مطلب اللہ تعالیٰ کا فیصلہ کافروں پر ثابت ہو جائے. تو زندگی سے مراد یہ بھی ہے کہ صرف زندہ ہونا نہیں بلکہ دل کی زندگی بھی مراد ہے، کیونکہ جس کا دل زندہ ہوتا ہے وہی اس کتاب سے اور اس قرآن سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، اور جس کا دل مر جائے وہ قرآن میں پھر غور و فکر نہیں کرتا، نہ تو اللہ تعالیٰ کی تدبیر کو دیکھتا، نہ اللہ تعالیٰ کی پلاننگز کو دیکھتا، نہ ہی اس قرآن میں وہ غور و فکر کر پاتا. اولم اور کیا نہیں، یرو انہوں نے دیکھا، انا بے شک ہم، خلقنا ہم نے پیدا کیا، خلق یخلقو سے، خلقنا ہم نے پیدا کیا، لہم ان کے لیے، مما اس میں سے جو عمیلت بنایا، ایدینا ہمارے ہاتھوں نے، انعامن مویشیوں کو، فہم تو وہ، لہا ان کے، مالکون مالک بنے ہوئے ہیں، مالکون مالک بن گئے. یعنی یہ لوگ کیا انہوں نے غور و فکر نہیں کی، کیا انہوں نے دیکھا نہیں، جس کو ہم نے بنایا، ہمارے ہاتھوں نے بنایا، آج یہی اس کے مالک بنے ہوئے ہیں. ہم نے ان کے لیے اب مویشی بنائے، اب مویشیوں کے مالک بنے بیٹھے ہیں. یہ غور و فکر نہیں کرتے، یعنی قرآن کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں. تو وہ دیکھ لیں، آس پاس دیکھ لیں، غور کر لیں، انہیں احساس بھی نہیں ہے کہ یہ سب مویشی ہم نے بنائے ہیں اور مالک وہ بنے بیٹھے ہیں. انعام یعنی ان کو ڈومیسٹک بنایا تاکہ وہ اس کو ڈومیسٹیکیٹ کر سکیں، اور ان کے اندر سے میں نے انا ختم کر دی، مویشیوں کے اندر سے میں نے انا ختم کر دی، ہے نا. یہ کہا جا رہا ہے کہ مویشیوں کو ایسا بنایا، اگر مویشیوں کو اللہ تعالیٰ بنا دیتے شیر جیسا، پھر شیر جیسا بنا دیتے، اور وہ جو ہے اس کو وائلڈ بنا دیتے، گائے کو وائلڈ بنا دیتے، تو وہ تو ہم کو کھانے آ جاتی، یا گھوڑے کو وائلڈ بنا دیتے، ہمیں کھانے آ جاتا، ہم ڈرتے، ہم تو اس کا فائدہ نہیں اٹھا سکتے تھے. تو پھر یہ تم دیکھتے نہیں کہ ان کو جو ہے میرے ہاتھوں نے بنایا، میں نے ان کو بنایا، اور ہمارے ہاتھوں نے بنایا، اور مالک تم بنے ہوئے ہو، تم ان سے فائدہ اٹھاتے ہو. تو سوچو ذرا، یا پھر جانوروں سے ہی کچھ سیکھ لو، مویشیوں سے کچھ سیکھ لو، کیونکہ مویشیوں کو ڈومیسٹیکیٹ کیا جاتا ہے، ان کو سدھایا جاتا ہے. انسان ان جانوروں کو جو ہے سکھاتا ہے، پھر وہ مالک کے اکارڈنگ کام کرتا ہے. اب دیکھیں نا، گھوڑا ہے،
घोड़ा कितना वफादार होता है। घोड़ा जो है जैसे वल-आदियात में आता है कि घोड़ा जो है अपनी जान की परवाह किए बगैर सिर्फ़ अपने मालिक के लिए जंग के मैदान में बीचों-बीच दौड़ा चला जाता है। खतरे के बीचों-बीच दौड़ा चला जाता है, वो देखता नहीं है इधर-उधर, वो कितना वफादार है मालिक का। जानवरों से सीख लो, तुम कितने वफादार हो अपने मालिक के, तुम अपने रब के कितने वफादार हो। सोचते नहीं हो तो इन मवेशियों की से सोचो, इन मवेशियों पर गौर करो कि कैसे वो मालिक बने, कैसे वो तुम्हारा कहना मानते हैं, तुम भी हमारी बात मानो, अपने मालिक की बात मानो। वज़ल्ललनाहा और मुतीई कर दिया हमने उन्हें, यानी ज़ल्ललनाहा मतलब ज़ाल लाम लाम से बना है, मतलब ज़लील करने के लिए आता है ये। ज़लील करने के लिए मतलब जैसे कि मैंने अभी बताया कि अना ख़त्म करने के लिए आता है कि अना ख़त्म कर दी उनकी। ज़ल्लला युज़ल्लिलु ज़ल्लिल से आया है ना? ज़ल्ललना फ़िल माज़ी और हमने मुती कर दिया उन्हें, फ़र्माबरदार बना दिया उन्हें, उनकी अना ख़त्म कर दी, उन्हें ज़लील कर दिया, मतलब नीचा कर दिया। लहुम उनके लिए फ़मिन्हा तो उनमें से कुछ हैं रकूबुहुम सवारियाँ हैं उनकी। रकूबु रकब सवारी के लिए आता है, रकूबुहुम सवारी है उनकी, वमिन्हा और उसमें से याकुलून वो सब खाते हैं, अकला याकुलून से वो सब खाते हैं। यानी इस पे इस इन जानवरों को तुम्हारे अंडर कर दिया, जानवरों से तुम इतना फ़ायदा उठाते हो, उनमें सवारियाँ करते हो घोड़ों पे और ऊँट पे तुम जो है वज़न डालते हो, इधर से उधर जाते हो, इतना फ़ायदा उससे उठाते हो और उनको खाते भी हो, ऐसे मवेशी भी हो जिनको तुम खाते भी हो, गौर और फ़िक्र नहीं कर रहे इनमें, इनमें देख नहीं रहे हो इन इन पर। वलहुम और उनके लिए फ़ीहा इसमें मनाफ़िउ कई फ़ायदे हैं, नफ़ा की जमा मनाफ़ि कई फ़ायदे हैं, व मशारिबु और पीने की चीज़ हैं। अफ़ला तो क्या नहीं यशकुरून तुम शुक्र अदा करते? शकरा यशकुरू से क्या नहीं तुम शुक्र अदा करते? यानी कितने ज़्यादा फ़ायदे अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए रखे हैं इसके अंदर, तुम देखते नहीं हो, तुम गौर और फ़िक्र नहीं करते हो और तुम शुक्र अदा नहीं करते हो। जैसे कि एक बार दूध के लिए आया था ना, अल्लाह ताला ने दूध के लिए फ़रमाया है कि दूध को हमने यानी जानवरों में से तुम ऐसी चीज़ पीते हो जो कि गोश्त और गोबर के बीच में से निकलती है, पाकीज़ा चीज़ तुम्हारे लिए निकलती है, यानी इतनी ऐसी-ऐसी चीज़ अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए बना दी, क्या तुम उसमें गौर और फ़िक्र नहीं करते? क्या तुम देखते नहीं हो, तुम पीते भी हो? शुक्र अदा नहीं करते अल्लाह ताला का? अल्लाह ताला की तख़लीक़ का, अल्लाह ताला के ने तुम्हारे लिए जो इतना कुछ बनाया है, उसे समझो और उसका शुक्र अदा करो। आयत 74 वत्तख़ज़ू और उन्होंने बना ली, इत्तख़ज़ा यत्तख़िज़ू से और उन्होंने बना लिए मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के अलावा आलिहतन कई माबूद लअल्लहुम ताकि वो युनसरून मदद किए जाएँ। युनसरून नसरा यंसुरू से युनसरून मुज़ारे मजहूल यानी इतना कुछ अल्लाह ताला ने करा तुम्हारे लिए, कुरान भेजा, तुम्हारे लिए नसीहतें भेजी, कुरान पर गौर और फ़िक्र करने के लिए कहा, इतना कुछ अल्लाह ताला ने करा और फिर भी तुमने अल्लाह ताला के लिए माबूद बना लिए। अल्लाह को छोड़कर दूसरों की इबादत में लग गए, अल्लाह को छोड़कर दूसरे इलाह बना दिए और इस उम्मीद में बैठे हो कि वो तुम्हारी मदद करेंगे क़यामत के दिन। कोई मदद नहीं कर सकेगा, सबको अल्लाह ताला जमा कर देंगे क़यामत के दिन। कोई किसी के अंदर इतनी ताकत ही नहीं है कि कोई किसी की मदद कर सके। ला यस्ततिऊना नहीं वो इस्तिताअत रखते, ताकत रखते। इस्ततआ यस्ततिऊ से नहीं वो ताकत रखते, नस्रहुम उनकी मदद की। ला यस्ततिऊना नहीं वो ताकत रखते, इस्ततआ यस्ततिऊ से नस्रहुम उनकी मदद की। वहुम और वो लहुम उनके लिए जुन्दुन लश्कर है, मुहदरून हाज़िर किए गए हुए का। मुहदरून अहदरा युहदिरू से मुहदरून जो हाज़िर किए गए हैं। मतलब कि उनको जो है ये लगता है अल्लाह ताला के अलावा औरों की इबादत करते हैं, तो जब क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने जमा होंगे, तो सब के सब जमा हो जाएँगे। यानी जिनकी वो इबादत करते थे, चाहे उसके अंदर बुत हो या जिन हो या इंसान हो या कोई भी चीज़ हो, कोई भी शय हो, सबको इकट्ठा कर दिया जाएगा। यानी अल्लाह ताला क्या कहेंगे, ये सारे के सारे इकट्ठे हो जाएँगे। और फिर सबसे अल्लाह ताला पूछेंगे, सबसे सवाल करेंगे, जैसे ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आता है ना, ईसा अलैहिस्सलाम का सबसे ज़्यादा लोगों ने जो है उनको
خدا بنایا، سب سے زیادہ عبادت عیسیٰ علیہ السلام کی گئی، تو اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے بھی پوچھیں گے غصے بڑے انداز میں کہ تم نے کہا تھا، تم نے اور تمہاری والدہ نے کہا تھا ان سے کہ میری عبادت کرو. تو یہ بات سن کے وہ ڈر جائیں گے، کانپ جائیں گے، اور صرف اتنا کہیں گے اللہ تعالیٰ آپ جانتے ہیں، اگر میں نے ان سے کہا ہوتا تو آپ کو پتا ہوتا، میں نے ان سے یہ بات نہیں کی، آپ ان کو معاف کر دیں آپ ان کو چھوڑ دیں تو غفور الرحیم ہے، آپ ان کو سزا دیں تو آپ کا اپنا اختیار ہے. تو اس بات کو سن کر عیسیٰ علیہ السلام بھی ڈر سے کانپنے لگیں گے، ان کے ہر پور سے ان کے بلڈ آنا شروع ہو جائے گا، اتنا وہ ڈر جائیں گے. سب سے سوال ہوگا، ہر کسی کو کھڑا کر کے سوال کیا جائے گا. تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکتا، اور نہ کسی کے اندر اتنی طاقت کہ وہ مدد کر سکے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.